कभी कभी इंसान मोहब्बत के नाम पर एक ऐसे रिश्ते में बंध जाता है जहां लफ्ज तो बहुत होते हैं मगर खुलूस नहीं होता। बातें बहुत होती हैं मगर नीयत साफ नहीं होती। वादे बहुत किए जाते हैं मगर इरादे कभी सच्चे नहीं होते। और इंसान समझता रहता है कि शायद यही मोहब्बत है, शायद यही वो शख्स है जिसे अल्लाह ने मेरे लिए चुना है, शायद यही वो दिल है जो एक दिन मेरा सहारा बनेगा। मगर सच ये है, हर ताल्लुक मोहब्बत नहीं होता, हर करीब आने वाला इंसान मुकद्दर नहीं होता, और हर रोज बात करने वाला शख्स वफादार नहीं होता। और आज के दौर में तो ये बात और भी ज्यादा खतरनाक हो गई है, क्योंकि आज मोहब्बत को लफ्जों से नहीं स्क्रीन से नापा जाता है। आज किसी के एहसासात को उसकी बातों से नहीं उसके ऑनलाइन होने से समझा जाता है। आज किसी के दिल को नहीं उसके मैसेजेस को देखा जाता है। और यही वो जगह है जहां सबसे ज्यादा धोखा होता है, क्योंकि स्क्रीन हमेशा सच नहीं दिखाती। अगर आप इस वक्त किसी ऐसे रिश्ते में हैं जहां सिर्फ चैट है, सिर्फ रातों की बातें हैं, सिर्फ तस्वीरों का मुतालबा है, सिर्फ वक्ती जज्बात हैं, तो आज की ये गुफ्तगू आपके लिए है। क्योंकि आज हम दिल तोड़ने नहीं, दिल जुगाने आए हैं। आज हम आपको मायूस नहीं करेंगे बल्कि सच दिखाएंगे, ताकि आप अपनी इज्जत, अपनी रूह, अपने दिल और अपने ईमान को बचा सकें। याद रखें, मोहब्बत वो नहीं जो आपको बेचैन कर दे, मोहब्बत वो है जो आपको महफूज महसूस करवाए। मोहब्बत वो नहीं जो आपको गुनाह के करीब ले जाए, मोहब्बत वो है जो आपको अल्लाह के करीब ले जाए। मोहब्बत वो नहीं जो आपकी रातें बर्बाद कर दे। मोहब्बत वो है जो आपके मुस्तकबल को संवार दे। और असल मोहब्बत की पहचान ये होती है कि वो आपको अंदर से मजबूत बनाए, ना कि कमजोर। वो आपको इज्जत दे, ना कि इस्तेमाल करे। वो आपको सुकून दे, ना कि बेचैनी। वो आपको अल्लाह से जोड़े, ना कि दूर करे। कुरान हमें सिखाता है कि पाकीज़ा मर्द पाकीज़ा औरतों के लिए हैं और पाकीज़ा औरतें पाकीज़ा मर्दों के लिए। उसका मतलब ये है कि जो ताल्लुक पाकीज़गी, एहतराम और सच्चाई पर हो वही देरपा होता है। जो ताल्लुक ख्वाहिश पर बने वो ख्वाहिश खत्म होते ही टूट जाता है, और जो ताल्लुक सिर्फ वक्ती जज्बात पर कायम हो वो वक्त के साथ बिखर जाता है। रसूलुल्लाह ने फरमाया, बेहतरीन तुम में वो हैं जो अपने घर वालों के लिए बेहतरीन हैं। अब जरा सोचें, जो शख्स आज आपके जज्बात का एहतराम नहीं कर रहा वो कल आपकी जिंदगी का सहारा कैसे बनेगा? जो आज आपकी हुदूद तोड़ रहा है वो कल आपके घर की इज्जत कैसे संभालेगा? बहुत से लोग मोहब्बत के नाम पर सिर्फ अपनी तन्हाई को भर रहे होते हैं। वो हकीकत में किसी को नहीं चाहते, वो सिर्फ किसी की मौजूदगी चाहते हैं। वो किसी का दिल नहीं चाहते, वो सिर्फ किसी का वक्त चाहते हैं। वो किसी का साथ नहीं चाहते, वो सिर्फ किसी का एहसास चाहते हैं कि कोई उन्हें याद कर रहा है। और यही वो धोखा है जो सबसे पहले दिल को नहीं रूह को धोखा देता है। इंसान आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को खोता चला जाता है। पहले वो समझौते करता है, फिर वो खामोशी अख्तियार करता है, फिर वो अपनी इज्जत को नजरअंदाज करता है, और आखिर में वो सिर्फ एक ऐसे ताल्लुक में रह जाता है जो उसे अंदर से खोखला कर देता है। कभी गौर करें, जब आप किसी ऐसे शख्स से जड़ते हैं जो सिर्फ चैट करता है तो आपकी रातें बदल जाती हैं। आपका सुकून खत्म होने लगता है। आप बार बार फोन देखते हैं, आप हर नोटिफिकेशन पर दिल थाम लेते हैं, आप हर खामोशी को खौफ समझने लगते हैं। और ये सब कुछ मोहब्बत नहीं, डिपेंडेंसी है। और डिपेंडेंसी मोहब्बत का सबसे खतरनाक रूप है, क्योंकि उसमें इंसान मोहब्बत नहीं करता, वो आदत बना लेता है। वो किसी शख्स के बगैर रहने से डरने लगता है। वो समझता है कि शायद यही उसकी दुनिया है, मगर हकीकत में वो अपनी दुनिया को छोटा कर रहा होता है किसी एक शख्स के गर्द। अगर आप कभी रात को सोते हुए बेचैन हुए हैं, अगर आपने दुआ के बाद भी सुकून महसूस नहीं किया, अगर आपका दिल बार बार कहता है कि कुछ गलत है, तो ये सिर्फ एहसास नहीं, ये इशारा है। अल्लाह कभी कभी दिल के जरिए इंसान को रोक देता है ताकि वो मजीद गहराई में ना जाए। और याद रखें, हर रोज बात करना मोहब्बत नहीं होता, हर वक्त ऑनलाइन होना वफा नहीं होता, हर मैं तुम्हें चाहता हूं सच नहीं होता, हर मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता हकीकत नहीं होता। कुछ लोग अल्फाज में जीते हैं और अच्छे दिल वाले लोग इन अल्फाज में फंस जाते हैं। और अब हम आहिस्ता आहिस्ता इन हकीकतों की तरफ आते हैं जिन्हें समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ये निशानियां आपके अंदर मौजूद हैं तो ये वक्त है खुद को रोकने का, खुद को समझने का और खुद को बचाने का। पहली निशानी, वो शख्स आपसे दिल की गहराई नहीं जिस्मानी तवज्जो ज्यादा चाहता है।
وہ آپ کے خیالات سے زیادہ آپ کی ظاہری چیزوں میں دلچسپی رکھتا ہے۔ وہ آپ کے خواب نہیں پوچھتا، وہ آپ کی تصویریں مانگتا ہے۔ وہ آپ کے مستقبل پر بات نہیں کرتا، وہ آپ کی موجودگی پر زور دیتا ہے۔ اور یہ وہ جگہ ہے جہاں محبت ختم ہو جاتی ہے اور استعمال شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری نشانی، وہ آپ کو چھپاتا ہے مگر خود کو اہم سمجھتا ہے۔ وہ آپ کو دنیا سے دور رکھتا ہے مگر آپ سے توقع رکھتا ہے کہ آپ اس کی دنیا بن جائیں۔ وہ آپ کو ظاہر نہیں کرتا مگر آپ سے مکمل لائلٹی چاہتا ہے۔ سچی محبت چھپتی نہیں، جھوٹی محبت چھپائی جاتی ہے۔ تیسری نشانی، وہ صرف ضرورت کے وقت قریب آتا ہے، جب وہ بور ہو، جب وہ اکیلا ہو، جب اسے وقت ہو، تب آپ یاد آتے ہیں۔ باقی وقت میں آپ ایک انتظار بن جاتے ہیں، اور انتظار ہمیشہ محبت نہیں ہوتا، اکثر یہ صرف عادت ہوتی ہے۔ چوتھی نشانی، وہ آپ کی حدود کو آہستہ آہستہ کمزور کرتا ہے۔ پہلے وہ چھوٹی باتوں سے شروع کرتا ہے، پھر باتیں بڑھتی ہیں، پھر مطالبے بڑھتے ہیں، اور آخر میں آپ کو لگتا ہے کہ شاید یہی نارمل ہے، مگر حقیقت میں وہ آپ کی لائنیں ختم کر رہا ہوتا ہے۔ پانچویں نشانی، وہ مستقبل کی بات کرتا ہے مگر عمل نہیں کرتا۔ وہ بڑے بڑے وعدے کرتا ہے مگر چھوٹے قدم بھی نہیں اٹھاتا۔ وہ نکاح کی بات کرتا ہے مگر گھر والوں تک بات نہیں پہنچاتا۔ وہ آپ کو امید دیتا ہے مگر حقیقت میں آپ کو ایک دائرے میں رکھتا ہے۔ چھٹی نشانی، وہ آپ کو اللہ سے دور لے جانے لگتا ہے۔ آپ کی عبادت کم ہونے لگتی ہے، دل بے چین رہنے لگتا ہے، گناہ نارمل لگنے لگتا ہے، اور سکون ختم ہو جاتا ہے۔ اور جو تعلق اللہ سے دور کرے وہ کبھی خیر نہیں لا سکتا۔ ساتویں نشانی، آپ اپنی ہی شخصیت کھونے لگتے ہیں۔ آپ سوچتے ہیں میں کیوں بدل گیا، میں پہلے ایسا نہیں تھا، میں کیوں ڈیپینڈنٹ ہو گیا۔ اور یہ سب اس لیے ہوتا ہے کیونکہ آپ کا دل ایک غیر محفوظ جگہ پر رکھ دیا گیا ہوتا ہے۔ آٹھویں نشانی، آپ کو اندر سے ہمیشہ شک رہتا ہے، نہ مکمل یقین ہوتا ہے، نہ مکمل سکون، صرف ایک انتظار، ایک خوف، ایک انسرٹنٹی۔ اور یہ محبت نہیں، یہ ذہنی تھکن ہے۔ اگر آپ نے ان میں سے کچھ چیزیں اپنے اندر محسوس کی ہیں تو یہ وقت ہے خود کو واپس لینے کا، کیونکہ اللہ نے آپ کو کسی کے جذبات کا کھلونا بنا کر نہیں بھیجا، آپ کو عزت کے لیے بنایا ہے۔ اور یاد رکھیں، جو آپ کے لیے ہے وہ آپ سے کبھی چھن نہیں سکتا، اور جو آپ کے لیے نہیں وہ جتنا بھی قریب ہو جائے وہ آپ کا نصیب نہیں بن سکتا۔ اور آخر میں بس اتنا سا سچ دل کے اندر بٹھا لیں کہ دنیا میں ہر چیز محبت کے نام پر نہیں ہوتی۔ کچھ رشتے صرف آزمائش ہوتے ہیں، کچھ تعلقات صرف سبق دینے آتے ہیں، اور کچھ لوگ صرف یہ سکھانے آتے ہیں کہ اپنے آپ کو کیسے بچایا جاتا ہے۔ اگر آپ آج کسی ایسے موڑ پر کھڑے ہیں جہاں دل کہتا ہے میں اسے نہیں چھوڑ سکتا، مگر روح کہتی ہے یہ میرے لیے ٹھیک نہیں، تو ہمیشہ روح کی آواز سنیں، کیونکہ دل وقتی ہوتا ہے مگر روح سچ جانتی ہے، اور اللہ کبھی بھی انسان کو اس کی برداشت سے زیادہ کسی چیز میں نہیں رکھتا۔ اگر تکلیف ہے تو اس میں بھی کوئی حکمت ہے، کوئی حفاظت ہے، کوئی چھپا ہوا بہتر راستہ ہے۔ یاد رکھیں، جو شخص آپ کے لیے واقعی لکھا گیا ہے وہ آپ کو گناہ میں نہیں دھکیلے گا، وہ آپ کو چھپ کر نہیں رکھے گا، وہ آپ کو شک میں نہیں رکھے گا، وہ آپ کو صرف الفاظ نہیں دے گا، وہ آپ کو عزت، سکون اور واضح راستہ دے گا۔ اور جو ایسا نہیں کر رہا وہ آپ کا امتحان ہو سکتا ہے، آپ کی منزل نہیں۔ اللہ کبھی بھی کسی چیز کو آپ سے خالی نہیں لیتا، مگر ہمیشہ بہتر کے لیے جگہ خالی کرتا ہے۔ شاید آج جو درد ہے وہ کل ایک بڑی حفاظت بن جائے، شاید آج جو آنسو ہیں وہ کل کسی بڑی رحمت کا دروازہ کھول دیں، شاید آج جو بند دروازہ ہے وہی آپ کو کسی بہتر راستے کی طرف موڑ رہا ہو۔ اپنے آپ کو سستا مت کریں، اپنے احساسات کو محفوظ رکھیں، اپنے دل کو ہر کسی کے ہاتھ میں نہ دیں، کیونکہ دل اللہ کی امانت ہے، اور امانت ہمیشہ ان لوگوں کو دی جاتی ہے جو اس کی قدر جانتے ہوں۔ اگر آج آپ نے کسی غلط تعلق سے خود کو روک لیا، اگر آپ نے اپنی عزت بچا لی، اگر آپ نے اپنے رب کی طرف ایک قدم بڑھا لیا، تو یقین رکھیں آپ نے کچھ نہیں کھویا، آپ نے خود کو بچا لیا ہے۔ اور جو خود کو بچا لیتا ہے اللہ اس کے لیے وہ راستے کھول دیتا ہے جو اس نے کبھی سوچے بھی نہیں ہوتے۔ تو آج بس یہ دعا کریں کہ اے اللہ، مجھے ہر اس محبت سے بچا جو مجھے تجھ سے دور کرے، اور مجھے وہ محبت عطا فرما جو مجھے تیرے قریب لے جائے، جو میرے دل کو سکون دے، میری آنکھوں کو روشنی دے، اور میری زندگی کو حلال، پاک اور بابرکت بنا دے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔